छूट गई। इस्लाम आबाद से मेरा एक साथी आया हुआ था, वो बहरिया में रहते हैं। यहाँ आकर के अल्लाह आपका भला करे, एक अजदिहा, एक सांप यहाँ से लेकर वो उधर तक, ये मेरे हाथ से भी ज़्यादा मोटा काला कलोटा सा जैसे सांप। ये हमारे चौकीदार, उसके पास कलाशिंकोफ और यह कि बंदूक। जब वो गए तो चौकीदार ने उसको देखा तो उसकी आवाज़ निकलते इस तरह, जब उसकी आवाज़ तो चौकीदार बमे कलाशिंकोफ की भागा। वो भागा, ऐसे भागा कि अल्लाह आपका भला करे। हम लोग इधर बैठे हुए थे, चौकीदार दरवाजे की तरफ। मैंने कहा बाबा मैं इधर हूं, किधर भाग रहे हो? इधर हूं, किधर भाग रहे हो? वो उधर भाग रहा है। आपने देखा ना कि हमारे एक सदर पर जब हमला हुआ, सदर साहब, तो सदर साहब का घर इधर था। ओ दूर 5-10 किलोमीटर दूर जैसे सदर साहब पर हमला हुआ, बम ब्लास्ट हुआ, और उस बम से फिर सदर साहब की ड्राइवर ने गाड़ी इतनी भगाई कि वो अपने घर से आगे निकला। घर से आगे बीवी आवाज दे रही है कि किधर हो गया, किधर हो गया, इधर आओ, इधर आओ। लेकिन सदर साहब को पता ही नहीं है कि मैं किधर जा रहा है। तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि कुछ बदमाशी में आकर के हम लोग कहते हैं ना कि भाई अगर अल्लाह पानी को खुश कर देगा तो हम करेंगे 13,000 फीट से 14,000 फीट से बोर कर। लेकिन सवाल यह कि वो जो पानी जो ज़मीन में स्टॉक है वो किसने पैदा किया, वहाँ किसने महफूज किया? साफ शफाफ किस्म का पानी। वअंज़लना मिनस समाई माअन बिक़दर फ़अस्कन्नाहु फ़िल अर्द, ज़मीन में हमने उसको स्टॉक करके रखा हुआ। व इन्ना अला ज़हाबिन बिही लक़ादिरून, अगर हम चाहें ज़मीन के तह से भी उसको ख़त्म कर दे, ले जाएं। सुभान अल्लाह। मैंने अर्ज़ किया कि एक डंपर पानी में, इसमें डंपर रेत में, उसमें 1-2 बाल्टी, फिर वो बाल्टी मुझे निकाल करके साफ साफ दिखा दो। मुझे नहीं कर सकेंगे, कोई भी नहीं। मनों के मन, टनों के टन, हिसाब ही नहीं। ज़मीन के अंदर ये बिल्कुल ज़मीन के मसामात ऐसे बना है कि पानी चलता है। हमारे इधर बोर किया, अल्लाह आपका भला करे, वो कुछ मामूली सा खारा पानी है इस तरफ से। वो भी माहिर आदमी था जिसने कहा इधर बोर करो, पानी अच्छा निकला, मामूली सा खारापन उसमें। दूसरा उससे बड़ा माहिर आ गया, वो आ गया, उसने कुछ देखा नहीं, यहाँ खड़ा हो गया। उसने कहा ये अंधा आदमी था, यहाँ 4 चश्मे आ रहे और इधर से खारा सा आ रहा है। काश कि ये आदमी इस तरफ थोड़ा सा आधा फिट अगर इस तरफ करता तो तुम्हारे पानी के अंदर खारापन न होता। ये कोई बेवकूफ़ था। और हकीकत है, उसने कैसे पहचाना? ये इनका अंदाज़ा है जो लोग जानते हैं। लेकिन खैर, मैं अर्ज़ कर रहा था कि हम नीचे से बोर करके लाएंगे। अब बदमाश ने कोई गर्म चीज़ खाई होगी, होता ना आदमी जब कोई शराब की बोतल चढ़ाता है तो इस किस्म की फजूल किस्म की बातें तो करता है। ज़मीन के तह से पानी लाएंगे। मेरे रब ने यह किया कि उसकी आंखों का पानी खुश्क हो गया। देखिए, आंखों के अंदर तरी होती है, यह आंसू, ये भी तो एक पानी है। अब आपकी आंखें बंद होती है, खुलती है, तो इनमें कुछ तरी है, कुछ नमी है। लकड़ी की तरह खुश्क तो नहीं है, तो तभी तो बंद भी होती है, तभी तो खुलती भी है। लेकिन अगर इनको मेरा रब, जैसे कि वो होता ना कि गोश्त को खुश्क करते हैं ना, हम लोग कदीद कदीद कहते हैं, और ये पठान लोग कहते हैं लांदे। जैसे लांदे का गोश्त जैसे खुश्क होता है, अगर तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारी आंखों को इस तरह खुश्क कर दे तो फिर बंद करो। अब वो लकड़ी की तरह खुश्क हो गई तो वो तो बंद नहीं होंगे। तो ये बदमाश जो कह रहा था कि मैं ज़मीन के तह से भी पानी निकालूंगा, हम बोर करेंगे, बिजली का निज़ाम है, तो अल्लाह ने इसकी आंखों को खुश्क किया। आंखें इस तरह खुश्क हो गई, खीरा इसके खुली रही। अब पाकिस्तान में भी घुमा रहे हैं, हिंदुस्तान में भी घुमा रहे, कुछ भी नहीं। लंदन वालों के पास लंदन में ले गए, लंदन वालों ने कहा कि हमने तो इस किस्म की बीमारी कभी देखी भी नहीं है, ये आंखें हैं या क्या है? अब उनमें वो खुश्की आ गई, इस तरह वो सख्त हो गए, ऐसे बंद ही नहीं हो रहे, नजर नहीं आ रहा। फिर भी इस बेगैरत को बात समझ में नहीं आई। लेकिन कोई अल्लाह वाला था, कोई तबलीगी था, किसी फ़कीर ने कहा कि बाबा आप तो बता रहे थे कि 2,000 फीट से 3,000 फीट से नीचे से बोर लगा करके पानी निकालेंगे, अब यहाँ भी कोई बोरिंग लगा दो ना। तेरी आंखें इस तरह खुश्क हो गई है, यहाँ कोई बोरिंग तो लगाओ ना, बोर, कि कम से कम तेरे आंखों में इतना पानी तो आ जाए ना कि आंखें बंद हो जाए, उनमें नमी आ जाए, खुले बंद हो जाए।
رب اس طرح سمجھا دیتا ہے۔ اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ۔ میں طلباء کو بتاتا ہوں، وہ حدیث میں آتا ہے اذا استيقظ احدكم من منامه فلا يغمسن يده في الاناء حتى يغسلها ثلاثا فانه لا يدري اين باتت يده۔ عرب میں پانی بہت تھوڑا ہوتا تھا تو بس وہ ڈھیلوں سے استنجا کر کے سو جاتے تھے، بہت کم پانی ملتا تو ڈھیلے سے بھی اگر آدمی گندگی زیادہ پھیلی ہوئی نہ ہو ڈھیلے سے استنجا کر دے، مکمل صفائی نہیں ہوتی لیکن گندگی میں بڑی حد تک کمی آتی ہے۔ تو شریعت کبھی قلت نجاست کو اور تقلیل نجاست کو تطہیر اور طہارت کے قائم مقام قرار دیتی، رب کے طرف سے یہ معاف ہے۔ اس طرح پھر آدمی وضو بنائے جبکہ اس نے جو پیشاب پخانہ کیا ہے وہ گندگی پھیلی نہیں ہے، لیکن یہ ان لوگوں کے لیے، دیہاتیوں کے لیے، باقی جو گلاب جامن، چپس، دہی بڑے جو کھاتے ہیں اور اسی طریقے پر اللہ آپ کا بھلا کرے بوتل، پیپسی، 7 اپ، جیو، بیو، ان کے لیے یہ پیکج نہیں ہے، ان کے لیے یہ نہیں ہے۔ اس لیے کہ جو لوگ چٹنی، دہی اور یہ چیزیں جو 50 قسم کے کھانا کھاتے وہ تو جاتے، تو عرب کے ہاں تو بالکل حضرت علی فرماتے ہیں کہ ہمارے پیٹ سے جو کچھ نکلتا تھا پیٹ سے ہمارے، فرماتے ہیں کباعرۃ البعیر، جیسے کہ اونٹنی کے جو مینگنی ہوتی ہے، مینگنی اونٹ کی، ہم تو اونٹ چرانے والے، بکری چرانے والے، اگر آپ نے اونٹ دیکھا، اگر اونٹ کھڑا ہے، کھڑے کھڑے مینگنیاں اس کی نکل رہی، آپ ہاتھ اگر نیچے رکھیں اور ہاتھ پر اگر لگے تو آپ کا ہاتھ گندا نہیں ہوگا، سخت ہوتا ہے، اس میں بدبو بھی نہیں ہوتی، گھاس کھاتے ہیں۔ بات آ گئی، جو جتنا سادہ کھائے گا اتنا سادہ نکالے گا، جو جتنا عمدہ کھائے گا اتنا گند زیادہ نکالے گا، جو جتنا سادہ کھائے گا اس میں گندگی۔ اس لیے دیہاتی ڈھیلے سے استنجا کرے اس کو اجازت ہے، شہری کو اجازت نہیں، اس لیے کہ شہری تو پھر جا کر کے جیسے باتھ روم میں بیٹھتا ہے تو پھر ایسے سیدھا یہ کہ گند نہیں نکلے گا، ہوتا تو شڑ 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 پڑ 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 پڑ، یہی طریقہ شڑ شڑ پڑ پڑ والا سلسلہ ہوگا، اس کو کہاں اجازت ہے، اس کو اجازت نہیں ہے۔ اور دیہاتی آدمی پھر وہ اپنے ہاتھوں کو صابن سے بھی نہ دھوئے، اگر اس نے استنجا ڈھیلے سے کیا اور اس کے بعد پانی سے کیا بس، پھر ہاتھوں کو صابن لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن شہری آدمی، میں واجب تو قرار نہیں دے رہا ہوں چونکہ فقہاء نے لکھا ہے واجب نہیں ہے، لیکن تاہم اس کا اہتمام کرے، شہری صابن لگائے ہاتھوں کو۔ تو حدیث کا جب آدمی مذاق اڑاتا ہے، خدا کا مذاق اڑاتا ہے نا، تو میں اس کی بات کر رہا تھا، حدیث میں آتا ہے کہ جب اٹھو تو اپنے ہاتھوں کو، اس لیے کہ آدمی نیند میں پتہ نہیں کہاں کہاں ہاتھ اس کے گھومتے پھرتے ہیں، ہاتھ کہاں لگتے ہیں، اب پسینہ بھی آ گیا، ہاتھ کہاں لگا، تو اذا استيقظ احدكم من منامه، جب نیند سے اٹھو فلا يغمسن يده في الاناء، تو برتن میں ہاتھ نہ ڈالو، کسی ٹھپ سے پانی نکالنا ایسے نہ لو، حتى يغسلها ثلاثا، 3 مرتبہ یہاں تک کہ ہاتھ دھو، فإنه لا يدري أين باتت يده، اس لیے کہ معلوم نہیں ہے رات کو آپ کے ہاتھ نے کہاں کہاں وقت گزارا ہے۔ نیند میں تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ میں کہاں ہوں، ہاتھ میرے کہاں ہے، پاؤں میرے کہاں ہے، سر میرا کہاں ہے، نیند میں کسی کو پتہ نہیں ہوتا۔